बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन। हमेशा की तरह मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर बात करने के लिए न सिर्फ पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के रहनुमाओं के साथ साथ दीगर शुबाजा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात को प्रोग्राम में मदऊ करते हैं, पूछते हैं उनसे कैसे मुल्क को मजबूत मुस्तहकम बनाना है। मौजूदा सियासी सूरत हाल में महंगाई का जिन एक तरफ तो मजहबी जमातों की जानिब से धरने भी दिए जा रहे हैं, वफाकी हुकूमत की क्या आगे पॉलिसी होगी उस पर भी इजलास जारी है। और हमने देखा कि इस सिचुएशन में भी होम मिनिस्टर दौरे पर गए बाहर मुल्क और फिर वापस आए। ये क्या रवैया है कि छुट्टी इंपॉर्टेंट थी, क्या ये मुल्की मामलात बहुत ही अहमियत के हामिल थे। बहुत सारी चीज़ों पे बात करेंगे और बात करेंगे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट पर। उन्होंने भी जलसे जुलूस रैलियां निकाली हैं महंगाई के खिलाफ और हुकूमत गिराओ तहरीक की भी बातें की जा रही हैं। एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी कराची में धरना दिया और एहतजाज किया, जिस पर सीएम जनाब मुराद अली शाह साहब ने कहा कि इस्लामाबाद में जो लोग बैठे हैं इन्वर्टेड कॉमास में, आप समझ गए होंगे कि उनसे मुल्क नहीं चलाया जा रहा। तो क्या आईनी मुद्दा पूरा होने से पहले इलेक्शन की बातें होंगी, या कि पीपल्स पार्टी ये जिस तरह की बातें की जा रही हैं कि ये सिर्फ एक रवैया है लेकिन बैकडोर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत को सहारा देने में अपना कलीदी किरदार अदा कर रही है। इस स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है चेयरमैन पाकिस्तान मुस्लिम अलायंस अमानुल्लाह खान पराचा साहब। पराचा साहब शुक्रिया आपका, आपने टाइम दिया। उनके साथ मौजूद हैं आप सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं जनाब तसद्दुक गौरी साहब। गौरी साहब आपका भी शुक्रिया। सबसे पहले गौरी साहब आपकी तरफ आऊंगा। मजहबी जमातों की रैलियां इज्तिमात आपने देखा कि पंजाब मफलूज है, स्पेशली पिंडी, लाहौर, इस्लामाबाद। कैसे देख रहे हैं हुकूमत किस तरह टैकल कर रही है? सब सही जा रहा है या मजीद क्या एडवाइस करेंगे आप हुकूमत को? शुक्रिया साजिद साहब। असल में मजहबी जमातों की जो इज्तिमात हैं या धरने होते हैं या मुजाहरे होते हैं, तो मेरा अपना एक ज़ाती मौक़िफ़ है कि वो उनके पैरोकार होते हैं, उनके मुरीदीन होते हैं, उनके मदरसों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग होते हैं। वो एक आम आवाम से अटके होते हैं। ठीक है, वो सफ़ेद को सफ़ेद कहें तो उसके पीछे वो लोग होते हैं, काले को काले कहें उसके पीछे होते हैं। जिस तरह आपका इशारा है, उनके फादर जो थे उनका इंतकाल हुआ, फिर वो एक नौजवान जानशीन बन गया। अगर ये पार्टियां मुनज़्ज़म हो, शख्सियात पे मजहबी पार्टियां नहीं चलती हों, तो उनमें से कोई ऐसा काबिल आलिम दीन या कोई शख्सियत ऐसी नहीं है जो उसकी क़यादत कर सके। अच्छा, आपको लग रहा है नूरुल हक कादरी और जो अब इस वक्त वफाक के लोग मुज़ाकरात के लिए जाएंगे सक्सेस हो पाएंगे? देखें, जो कुव्वतों ने ये धरना दिया हुआ है, जिनके कहने पे दिया गया है, ठीक है, अगर वो कुव्वतें इतनी जल्दी इन चीजों को मानने पे तैयार नहीं होंगी, तो मैं ये समझता हूं कि वफाकी वजीर मजहबी अमूर या उसके साथ जो भी उलमा का डेलीगेशन जाता है, मैं नहीं समझता कि ये इसमें कामयाबी हासिल करेंगे। ये चंद दिन खिंचेंगे। इनका मसला ये है कि ये चाहेंगे कि कहीं ना कहीं से तजाद हो। इनको दीगर अपोजिशन जमातें भी सपोर्ट कर रही हैं। अच्छा गौरी साहब, आपने देखा कि ये जो धरने होते हैं या जो स्ट्राइक की कॉल होती है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी से वफाकी हुकूमत को इल्म होता है कि किसने प्रोटेस्ट करना है, किसने सड़क ब्लॉक करनी है, लेकिन आपने देखा कि स्कूलों को छुट्टियां भी नहीं दी गई थी, मामूलात जिंदगी वैसे ही चल रही थी, फिर अचानक रोड बंद हुए, आम आवाम का कितना सत्यानाश हुआ। तो क्या हुकूमत तैयार नहीं थी? नहीं, देखें, इसमें हुकूमत जिम्मेदार नहीं है, जो लोग धरना दे रहे हैं वो जिम्मेदार नहीं। तो हुकूमत को उसके लिए बच्चों को छुट्टियां दे देनी चाहिए थी कि आप 2 दिन रिलैक्स रहें, स्कूल बंद होने चाहिए थे। तलबा तालबात आपने देखा बैग टांगे हुए खड़े हुए हैं, ट्रांसपोर्ट नहीं है, सड़कें ब्लॉक हैं। जी यही बात है। अगर अवाम उनके साथ होते, धरना वालों के साथ, तो वो स्कूल में बच्चे भेजते ही नहीं, वालिदैन लोग जॉब पे भी नहीं जाते। आज मेरी एक JUI के रहनुमा से बात हो रही थी, फोन पे बात हुई, तो उन्होंने कहा, मैंने कहा आपने धरना नहीं दिया, एम्प्रेस मार्केट पे मौलाना साहब आए थे धरना देना। उसने कहा कि हम एम्प्रेस मार्केट पे अगर धरना देते तो यहाँ कारोबारी मरकज है, पहले ही कारोबार पाकिस्तान में नहीं है, तो इससे लोगों को नुकसान पहुंचता, रिएक्शन होता। ये जो धरने दिए जा रहे हैं, जो इस्लामाबाद का धरना है या लाहौर का धरना है, ये जो दिए जा रहे हैं, तो अवाम उनको गालियां दे रही होती है। जब आप और हम वहां से गुजरते हैं, आम अवाम उनको बुरा भला कह रही होती है। वो अपनी लीडरशिप के लिए कर रहे हैं। देखिए, इससे पहले भी धरने दिए गए, क्या हुकूमत गई है? इससे पहले भी धरने दिए गए, क्या हुकूमत पे कोई असर पड़ा? नहीं, ये जो पर्टिकुलर धरना जो दिया जा रहा है, इस पे हुकूमत जाने की मैंने बात नहीं की। ये जो मफलूज मामलात हैं, इंटरनेट बंद है, आम लोग भी इससे, पहले भी इंटरनेट बंद था, आपके इल्म में होगा, जब पहले भी ये धरने दिए गए, ये इंटरनेट बंद थे, मोबाइल्स बंद थे, जाम कर दिया गया था।
اسلام آباد کو مفلوج کر دیا گیا تھا، جس کے بعد فوج نے ایکشن لے کر ان کو وہاں سے موو کرایا، اور اس کے بڑے انہوں نے رزلٹ بھی بھگتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، بڑے معاملات بھی انہوں نے اپنے ساتھ کیے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر عوام کو حکومت تو پریشان کر رہی ہے بقول مہنگائی کے، یہ لوگوں کی بقول کے حکومت پریشان کر رہی ہے، ٹھیک بات ہے، مگر عوام کو یہ لوگ بھی تو ریلیف نہیں دے رہے، دھرنا دے کر کیا ان کو پریشانی سے وہ نہیں کر رہے، نیٹ بند ہے، موبائلز بند ہے۔ نہیں تو حکومتوں کا رویہ ہوتا ہے کہ عوام کو انٹرٹین کریں۔ آپ نے قادری صاحب کا بھی دھرنا دیکھا ہوگا کہ ایک جمہوری حکومت نے آئے، بیٹھے، ان کے ساتھ مذاکرات کیے، تو میں وہ بات کر رہا ہوں کہ بیٹھا جا سکتا تھا، باتیں کی جا سکتی تھی، بجائے اس کے کہ جب سڑکیں بلاک ہو جائیں، جب عوام کا نقصان ہو، پھر شیلنگ ہو، اس نہج تک بات آتی کیوں ہے؟ اس کے پیچھے مختلف انٹرنیشنل بیرونی ہاتھ ہیں، انٹرنیشنل قوتیں ہیں۔ ملک اس وقت جو ہمارا بڑے مشکل حالت سے گزر رہا ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں اب جو وہ قوتیں ہیں، دنیا کی جو قوتیں ہیں، مختلف لوگوں کو مختلف چیزوں کو یوز کر رہی ہیں، جس سے پاکستان میں ایک جو فضا ہے وہ ڈیمیج ہو۔ اور جو حکومت دیکھیں، پاکستان کی پہلی گورنمنٹ ہے جس نے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کی، ابھی ان کی ڈپٹی وزیر خارجہ بھی آئیں، جبکہ ہمارے وزیر خارجہ نے ان کو ریسیو بھی نہیں کیا نیچے جا کر بھی۔ نہیں سر، اگر ایبسلیوٹلی ناٹ عمران خان نے بولا تو بھٹو صاحب نے کہا تھا وائٹ ایلیفینٹ۔ دیکھیں بھٹو صاحب کی بات پرانی ہوگی، ماضی ہے، ابھی ہم حل کی بات کرتے ہیں۔ تو ہم بھٹو صاحب کے بعد ہم سارے لوگ امریکن فیصلوں پر سرنگو کرتے رہے، چاہے نواز شریف ہو، چاہے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہو، چاہے جنرل مشرف کی گورنمنٹ ہو، چاہے دیگر گورنمنٹ ہے، ٹھیک ہے نا، سب نے ان کے فیصلوں کو تسلیم کیا۔ مطلب آپ کا یہ کہنا ہے کہ بھٹو صاحب کے بعد آپ عمران خان نے ہی، آپ ایک امریکہ جیسے ہاتھی سے، بدمعاش ہاتھی جس کے پیچھے یہودی اسرائیل بیٹھا ہوا ہے، ساتھ میں آپ کا بہت بڑا دشمن بھارت بیٹھا ہوا، دنیا کا سب سے بڑا جمہوری ملک، ٹھیک ہے، تو آپ اس سے جب پنگا لیں گے، اس کے ہدایت کو نہیں مانیں گے، تو یہ تو مسئلے سردوں بھی ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میں آگے بڑھتا ہوں۔ چیئرمین پاکستان مسلم الائنس بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ امان اللہ پراچا صاحب، تلخ کوسچن بھی آپ سے ہوں گے اور ہوں بھی، کیونکہ آپ کی جو ماضی ہے، جو آپ کا ایکسپیرینس ہے، پھر اتنی پارٹیاں ہونے کے باوجود آپ نے بھی ایک الائنس بنایا، کیا ضروری ہے؟ سب سے پہلے تو مجھے آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے بلایا، اور یہ بھی غوری صاحب سے آپ سوال پوچھ رہے تھے کہ یہ جو کچھ اسلام آباد میں اس پہ آؤں گا، پہلے مجھے بتائیں آپ نے الائنس کیوں بنایا ہے، کتنی طاقت ہے آپ کے پاس، آپ کو ووٹ کون کرے گا؟ سر بڑی صحیح بات آپ نے کہی، لیکن الائنس بنانے کی کب ضرورت پیش آتی ہے، اور کیوں جن پارٹیوں کے ساتھ ہم رہے ان کے ساتھ یہی رہی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ عوام کو کچھ نہ کچھ ڈیلیور کریں گے۔ میں بھی تحریک انصاف کے بانیوں میں سے تھا، صدر عارف علوی صاحب میرے نیچے ایم پی لڑتے تھے، عمران خان صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوتے تھے، لیکن جس بنیاد پر پارٹی بنائی تھی وہ اس بنیاد پہ تھی کہ گراس روٹ کو پاور ڈیلیور کریں گے، ایک انصاف کا بول بالا ہوگا، کرپشن نہیں کریں گے۔ یہی بات بھٹو صاحب نے کی تھی، یہی بات نواز شریف صاحب نے کی تھی، یہی بات پی ایم عمران خان صاحب نے کی تھی۔ کل اگر آپ آئیں گے تو کل آپ بھی الیکٹڈز کو ساتھ بٹھائیں گے۔ ہم لوگ گراس روٹ کے لوگ ہیں اور ہماری نیت صاف ہے۔ اگر آپ یہ بڑے بڑے جو باتیں کی گئی کہ گورنر ہاؤس بند کر دیں گے، وزیر اعلیٰ ہاؤس نہیں ہوگا، یہ سی ایم ہاؤس اور پرائم منسٹر ہاؤس اور صدارتی محل میں 1700 آدمی کام کرتے ہیں، پی ایم ہاؤس کے اندر جہاں ہیں اور 2700 آدمی کام کرتے ہیں، یہ غریب ملک کیسے متحمل ہو سکتا ہے؟ اگر آپ کی نیت صحیح ہو، حکمران کی نیت صحیح ہو، اور یہ اوپر کے جتنے اربوں خرموں کے جو اخراجات ہیں، ایک معمولی ایس پی لے ہو، اس کے پیچھے بھی 4 جو موبائلیں ٹھیک ہے، جو آپ باتیں کر رہے ہیں، آپ سوری فار انٹرپٹ، آپ جو باتیں کر رہے ہیں، مجھے آپ مینیفیسٹو بتائیں نا اپنا کہ آپ ایسا کیا دیں گے عوام کو؟ میرا میں جو چیز بتانے جا رہا ہوں کہ ہماری نیت صاف ہو اور ہم یہ جتنے بڑے بڑے خطرناک قسم کے جو اخراجات ہیں یہ ختم کر دیں۔ یہی لے لیں، آپ کے پیٹرول کے اوپر 61 روپے کے ٹیکسز ہیں، اگر 61 روپے کے ٹیکسز آپ ختم کر دیں، شاہ خرچیاں حکومت اپنی ختم کر دیتی، تو یہ پیٹرول آج 60 روپے کا بکتا، اور پیٹرول جب کم قیمت پہ بکے گا تو آپ کی پاور کم پیسے ہوگی۔ حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ عوام کو دیکھیں، اس وقت لوگ مر رہے ہیں، بھوک سے مر رہے ہیں، مہنگائی سے، بے روزگاری سے مر رہے ہیں، گھروں کے خرچے پورے نہیں ہو رہے ہیں۔ جب انسانوں کو، آدمیوں کو مار رہے ہو تو حکمرانی کس پہ کرو گے؟ اپنے سپاہیوں پہ کرو گے یا تم بندوں کو مار رہے ہو؟ اس بری طرح جو صورتحال بنی ہوئی ہے کہ 1 کروڑ آدمی روزانہ رات کو بھوکا سوتا ہے،
2.5 करोड़ बच्चे इस मुल्क में स्कूलों में नहीं जाते। पीने का पानी का कराची देख लो आप, हाइड्रेंट के अंदर सारा जो आपका टैंकर माफिया उसको पानी आप दे देते हो। और स्कूलों में क्या सूरत हाल है, कोई यानी आप देखे ना क्या सिचुएशन है। गरीब के पास इतने पैसे नहीं है कि वो अपने बच्चों का इलाज करा सके। इतने बड़े शहर के अंदर कराची को देख लो, लाहौर को देख लो, पेशावर देख लो, कोयटा देख लो, क्या सूरत हाल है। यही लोग जो आज आपको धरने की बातें कर रहे हैं, कल ये धरनों में बैठे थे, शेख रशीद भी बैठा था धरनों में, आज विदेश दाखिला बना फिर रहा है। उसको ये समझ में नहीं आ रही कि उसने जो है कहा था मैं ईंट बजा दूंगा, इस जगह पे कहा था उसने। ये वजीर खारजा नहीं बैठा था वहां शाह महमूद कुरैशी, इन्होंने क्या देगे नहीं पहुंचाई थी। चले ठीक है ना, ये जो आप बातें कर रहे हैं ये तल्ख हकीकत है। अमानुल्लाह पराचा साहब, आपकी मुस्लिम अलायंस क्या आवाम को देगी? अगर आवाम आपको वोट करे, क्यों करे? हमारे आवाम ने मौका दिया तो हम ये सबसे पहली बात जो ये शाह खर्चियां है ना, ये हम खत्म करेंगे। हम बिल्कुल पेट्रोल पे जो टैक्सेस वगैरह लगे हैं, क्या आवाम आप पे एतमाद करेगी? क्योंकि शाह खर्चियां तो खान साहब भी खत्म करने आए थे, वो भी कह रहे थे कि साइकिल पे पीएम आते हैं, पूरी दुनिया की मिसालें दिया करते थे। पीएम इमरान खान आप पे यकीन करेगी आवाम? करें अगर एक काम भी पूरा करके दिखा देती ना ये हुकूमत, एक काम जिसने कहा था, तब भी लोग आज इन पे एतमाद और भरोसा करते हैं। मुमकिन है अभी 1.5-2 साल है। अब ये तो बात की बात है। जिस तरह अब लोग ये नहीं है कि इनके पीछे निकले हैं, पीडीएम के पीछे ये लोग तंग आके निकले हैं। लोग अपनी जिंदगी बचाने के लिए निकले हैं, अपने बच्चों को मुस्तकबिल बचाने के लिए निकले हैं। इनके पीछे कोई नहीं निकला है, ना निकलेगा। तो जो कल तक लोग पीटीआई को सपोर्ट करते थे, आज क्यों नहीं सपोर्ट कर रहे हैं? वजह यह कि आपने पाकिस्तान के लोगों को रिलीफ नहीं दिया। अगर आप रिलीफ देते तो आपके साथ ये सूरत हाल ना होती। लेकिन अब वक्त आ गया कि ऐसी लीडरशिप आए जिन्होंने इस मुल्क को लूटा नहीं है। मुल्की सियासत का खात्मा हो, शख्सी सियासत का खात्मा हो। हम शख्सियत पसंद नहीं है, हम मुल्की सियासत के मुखालिफ हैं। हम चाहते हैं आम आदमी आए। हम क्यों आए भाई? आवाम जिसको खड़ा करे। हमें तो शौक भी नहीं है कि हम कोई वजीर बने या मिनिस्टर बने या प्राइम मिनिस्टर बने। हम तो चाहते हैं लोगों को डिलीवर हो जाए, इस मुल्क के लोगों को रिलीफ मिल जाए। आधा पाकिस्तान आपकी गलतियों से टूटा, कश्मीर आपके हाथ से निकल गया, क्या ये मुल्क भी तोड़ोगे? लाकानूनियत का हाल देख लो, लिसानियत के ऊपर मुल्क तकसीम हुआ है, फिरका परस्ती पे पूरा मुल्क तकसीम किया हुआ है, डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी पूरी मुल्क के ऊपर लागू की हुई है। और आप समझते हो कि आपको जो है डिलीवरी आप ऐसे मुल्क को दुरुस्त कर सकते हो? इसके लिए एक ही चीज है कि ऊपर के लोग हुक्मरान आ जाए, वो लोग आए जो इफेक्टिव है, आम आदमी आए। आम आदमी को इंतखाब लड़ना पड़ेगा। अमीर और गरीब को के दरमियान कितना फासला बन गया। साहब, आप पाकिस्तान की सियासत से बखूबी वाकिफ हैं। आम आदमी के पास करोड़ों रुपए हैं इलेक्शन कैंपेन चलाने के लिए, इलेक्शन लड़ने के लिए, लंबी लंबी गाड़ियों की कतारें, वो अखराजात आपको पता है। तो वो अखराजात कहां से बेयर करेगा? अवाम में बड़ी ताकत है। अगर अवाम का इनकलाबी रेला चले ना, तो यहाँ मैंने कैंची के चप्पल वाले भी जीतते हुए देखे हैं, जिनके पैर में कैंची की चप्पल थी या जो साइकिल पे कैंपेन करते थे। अवाम ने जिस दिन ठान ली कि हमने इस मुल्क के निज़ाम को, मोरिसी निज़ाम को, शख्सियती परस्ती के निज़ाम को तब्दील करना है, और अवाम के करेले के सामने कुछ भी नहीं है, अवामी ताकत के सामने कुछ नहीं है। आप मोरिसी सियासत की जिस तरह बात कर रहे हैं, पराचा साहब, अगर भुट्टो साहब जानशीन बनाते हैं बेनजीर साहिबा को, फिर बेनजीर के बाद एक विल आती है, फिर बिलावल भुट्टो साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन बनाया जाता है। इसी तरह दूसरी पार्टियों में भी आप देखें एक चैन बनी हुई है, पूरा खानदानों का एक ट्री बना हुआ है, बेटा बेटी फिर उसका पोता पोती, ठीक है। पूछा गया, जब हमने पूछा कि सर ऐसा क्यों, कहा कि जी फैन फॉलोइंग है, लोग भुट्टो के बगैर किसी को पसंद ही नहीं करते। लोगों की ख्वाहिश है कि बीबी आसिफा हैं, लोगों की ख्वाहिश है कि बिलावल भुट्टो जरदारी है, तो हम वोट करेंगे। अगर हम इनको चेयरमैनशिप नहीं देंगे या हम इनको अगर रिप्रेजेंटेटिव नहीं देंगे तो फिर हमें वोट कौन करेगा? आपने बिल्कुल सही कहा। पैसा बोलता है, और पैसा लगा के जितने भी आपके एमपी और एमएनए और मिनिस्टर और जो लोग असम्बलियों में पहुंचे हैं, दादा परदादा इनके असम्बलियों में थे और वही उनकी औलादें आ जाएं। मैं नाम नहीं लेता, आप अच्छी तरह जानते हो। उनका उन्होंने करोड़ों रुपए लगा के अरबों कमाना है। जब इस मुल्क की ये बदनसीबी है कि करोड़ों, उससे पता है कि मैंने एमएनए बनने के लिए, एमपीए बनने के लिए करोड़ों लगा के मैंने अरबों कमाना है, तो अब इस मुल्क को निजाम को तब्दील करने के लिए इससे आवाम को अब निकलना पड़ेगा। अब इन बड़ी बड़ी लंबी लंबी कतारों वाली गाड़ियों में नहीं जाना पड़ेगा। वोट के लिए तो उनको किसी ने नहीं रोका ना, अंदर जाके ठप्पा मारे ना, वो जाए अपने जैसे लोगों की पार्टी को ठप्पा मारे ना, वो ना मारे ना उन लोगों को जिन्होंने इस मुल्क को बार बार लूटा, ना जाए ना उनके पीछे।
अरबों खरबों के महल दुबई बन गए, अमेरिका में बन गए, लंदन में बन गए, खरबों की यहाँ लूटमार मिनिस्टरों ने की, पहले भी कर रहे थे, अब भी कर रहे थे। आज भी अपोजिशन है, कल वो हुक्मरान थे, उन्होंने भी वही किया। आज हुक्मरान है, ये कल किसी वक्त ये भी मुख्तलिफ पार्टियों में। मैं आता हूँ परजा साहब, आपकी तरफ आता हूँ। आप कितने इस पे मुतमईन हैं परजा साहब के आंसर पर कि ये जितने भी मामलात हैं ये मतलब बस मुझे तो ऐसा लग रहा है कि तमाम पार्टियों को आप एक तरफ कर दें और एक नई पार्टियां हैं और लोग उनको वोट दें, क्या ये इतना जल्दी आसान होगा? ये पॉसिबल है चीजें? परजा साहब की जितनी भी बातें हैं तमाम सियासतदान यही बातें करते हैं। जो परजा साहब ने की कोई नई बात नहीं की, माजरत के साथ, है ना? मतलब 5 साल पुराना हो गया तो ये सारी बातें। साजिद भाई इस बात पे पॉइंट है, ये मेरा पॉइंट है, ये तहरीक इंसाफ का बंदा बिठाया आपने। परजा साहब गरीब की बात कर रहे हैं, परजा साहब खुद डिफेंस में माशाल्लाह रहते हैं, अपना पैसा कमाया है, मेहनत की है सारी जिंदगी। परजा साहब क्या गरीबों की हेल्थ की बात कर रहे हैं? परजा साहब मेरे ख्याल है परजा साहब ने माजरत के साथ कोई ऐसा सरकारी अस्पताल में अपनी फैमिली मेंबर को लेकर नहीं गए होंगे। बिल्कुल गए। अच्छा, परजा साहब सरकारी अस्पताल में काम करती है, हाई फाई लेवल में पढ़े, अल्लाह उनको दे। और बहुत हमारे मुल्क के अंदर जो भी जाति बात तो भी करो ना यार, फिर मैं आपकी जाति बात करूंगा, आप तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए। अच्छा, अब ये परजा साहब है, मैं तो एक जनरल बात कर रहा हूँ, मतलब जितनी भी परजा साहब ने बातें की, आपको नहीं लगता कि ये बातें होनी चाहिए, चीजों को खत्म होना चाहिए? ये आवाम की नुमाइंदगी नहीं कर रहा है, ये तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहा है, ये समझ लीजिए। देखिए ये सारी बातें तो सब लोग करते हैं ना, चाहे मुस्लिम लीग का हो, चाहे पीपल्स पार्टी का हो, चाहे दिगर। आपको नहीं लगता कि जो बातें, जो बुलंदोबाद नारे लगाए वफाकी हुकूमत ने, लेकिन रिजल्ट जब आउटपुट हमने देखा तो वो बिल्कुल नथिंग? आपको नहीं लगता कि अब अगर दोबारा कोई सियासी बांदा आएगा और खड़ा होगा कि मैं जी चेयरमैन हूं, जिस तरह मैंने परजा साहब से पूछा, आपको लगता है कि अवाम हार भी पहनाती है? और वो हार आपको पता है कौन से होते हैं? देखिए मैं यही कह रहा हूं ना कि अवाम जो है ना, जब परजा साहब ने एक अच्छी बात करी कि ग्रास रूट लेवल से लोग आने बीइंग प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, क्या आज भी जो बातें की जाती हैं, क्या ये आपको लगता है कि कुछ इररिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मतलब कभी मुल्कों की जोग्राफिया हुदूद का तयन नहीं हो पाता? कभी हम कहते हैं जी हम भंग की फसल लगाएंगे, मतलब ये कट्टे और ये मतलब क्या ये जो 200 लोगों की टीम थी और इतनी बड़ी बातें, और आपको पता है बीइंग अ जर्नलिस्ट मुझे उम्मीद थी कि शायद 3 महीनों में इनकलाब आएगा। जो इनकलाब की हम सुना करते थे, किस्से कहानियां दे पढ़ा करते थे, माजी में दूसरे मुल्कों की बातें हमने सी, हमने नेल्सन मंडेला की तारीख देखी कि भाई इतनी जेल काट के आया, लोगों को हकूक दिलाए। लेकिन आज सर पाकिस्तान के सियासतदानों को इमरान खान समेत आप नेल्सन मंडेला, माओ ज़ेडुंग, कॉमरेड लेनिन, इनसे कंपेयर कर रहे हैं। ये तो खास ग्रास रूट लोग थे, इन्होंने कुर्बानियां देकर आए। और दूसरी बात ये आती है कि आपने भी कहा सर खान साहब ने एक चीज बात बताऊं, मैंने ना इमरान खान के इलेक्शन हुए, पीटीआई के इलेक्शन हुए, परजा साहब को 20 बात की गवाह, मैं इमरान खान को हमेशा यहूदी एजेंट कहा। मैंने कहा यहूदी एजेंट के रूप में प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, ठीक है, मगर मैं फिर ये कहूंगा कि बुशरा बीबी की शादी के बाद मैं ये समझता हूं, शायद मैं गलत समझ रहा हूं, कि उसमें तब्दीली आई, चेंज आया। मुल्क में तब्दीली नहीं आई मगर इमरान खान में तब्दीली आई, मजहब के करीब हुआ, कुछ बड़े फैसले लिए। ये जो मैं समझता हूं, हो सकता है रॉन्ग हो, गलत हो। आप गलत भी समझ सकते होंगे, क्योंकि आप कहते हैं कि पीएम साहब पे कुछ साबित नहीं हुआ, पीएम साहब बहुत इनोसेंट हैं, पीएम साहब बहुत ईमानदार है। ये बातें मैं 6 माह से सुन रहा हूं, लेकिन हाउ पॉसिबल कि आप बहुत ईमानदार हैं लेकिन आपकी काबीना, आपके लोग, आपके मुलाजिम वो सब करप्शन करते हो और आपको पता भी हो, फिर आप उस पर एक्शन ना लें? आपको तो सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए था पेंडोरा पेपर्स पर। साहब मैं ये इसकी प्राइम मिनिस्टर की या पीटीआई की गवर्नमेंट की हिमायत नहीं कर रहा, मैं जनरल बात कह रहा हूं कि अपोजिशन के पास भी आवाम के लिए क्या है। अभी धरनों की बात हो रही है, ठीक है ना, धरने अगर देने जाते हैं ये लोग मुखलिस है आवाम के साथ, सियासी जमातें या मुजाहरे की बात कर रहे हैं, पीडीएम भी कर रही है, पीपल्स पार्टी भी कर रही है, तो इनके पास इतने लोग नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर हाउस को कब्जा करना है, गवर्नर हाउस को कब्जा करना है। आप कह रहे हैं कि रियासत को मफलूज किया जाए, इनकलाब लाना है? ये तो आप गलत बात कर रहे हैं। मतलब इससे पहले हमने देखा माजी में खान साहब बिल जलाते थे और लोगों को उकसाते थे कि बिल ना भरे, और ये भी यही करें। तो ये सर इस मुल्क का क्या होगा, इस मुल्क की सालमियत का क्या होगा गौरी साहब? फिर देखें मुल्क की सालमियत का कोई मसला नहीं है, सिविल वॉर की तरफ आप चले जाएंगे। तुर्की को आप ले, जिस महंगाई पे आवाम, देखिए सर आप तुर्की को ले, अभी की दूर हम नहीं जाते, हम 50 साल भुट्टो के पर नहीं आते, हम तुर्की को आप ले। तुर्की में आप ये देखें कि किस तरीके से अवाम सड़कों पे आई, वो अपने प्रेसिडेंट के साथ थी,
عوام سڑکوں پہ آئی, ٹینکوں کے نیچے فوج کے سامنے لیٹ گئی, فوج کو واپس جانا پڑا, اس کے پیچھے بھی امریکہ ہے. تو عوام اگر ان کے ساتھ کھڑی ہے, کسی کے ساتھ بھی اگر عوام کھڑی ہے, عوام پجاروں سے ہی تو لیڈران اترتے ہی نہیں ہے نا, بڑی بڑی ایئر گاڑیوں سے اترتے ہیں, عوام کے اندر تو بیٹھتے ہی نہیں ہے. نہیں, یہ حکومت کہتی تھی کہ ہم سائیکل پہ آئیں گے. سر دیکھیں, آج کے دور میں بھی اگر خلفائے راشدین ہوتے معذرت کے ساتھ کہ وہ بھی بڑی بڑی اچھی گاڑیوں میں سفر کرتے, اس ٹائم بھی جو سفر کرتے تھے تو اعلیٰ نسل کی ہے, حدیثوں میں قرآن شریف میں اعلیٰ نسل کی سواری گھوڑوں میں, اعلیٰ نسل کے چیزوں میں, ٹھیک ہے. دور چینج ہو گیا ہے, جب انسان اب وہ سائیکل کا دور نہیں رہا ہے, سائیکل کا دور, ہیلی کاپٹر کا دور آئے, چند دنوں میں, چند سالوں میں آپ کراچی میں دیکھیں گے لوگ ہیلی کاپٹر میں گھوم رہے ہوں گے. آج یہاں سے ڈوریا ٹاؤن جانے کے لیے نہیں 3 گھنٹے چاہیے. کچھ چیزیں تو وزیر اعظم کے اپنے ایک کہتے ہیں نا ایک آرڈر پر وہی تھے کہ اگر وہ آرڈر ابھی کریں گورنمنٹ ہاؤس گر جائیں گے, یہاں پہ یونیورسٹیز تعمیر ہو جائیں گی. مراج خالد پیپلز پارٹی کے دور میں مراج خالد ہے کیٹیگر پرائم منسٹر, انہوں نے کہا کہ میں کوئی مراد نہیں لوں گا, کوئی وہ نہیں لوں گا. اس کو کہا گیا پرائم منسٹر کو کہ ریڈ بک کے اندر یہ چیزیں لکھی ہیں, ہمیں مجبوراً سیکورٹی دینی ہے, ہمیں مجبوراً تمام چیزیں نہیں. سر غوری صاحب کریکٹ کر لیجئے, ٹاٹ کی اس کے گھر کے باہر لگی رہی, اور وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں رہا, ریکارڈ ٹھیک کر لیں آپ, اور بحث اس کے گھر کے باہر بندی رہی. یہ بھی آپ جو معاملات تھے, اور وہ یہاں پہ اس نے کہا میں نہیں جاؤں گا وزیر اعظم, اس نے کیا وہ جو معاملات تھے. ابھی موجودہ وزیر اعظم بھی پراجا صاحب کے لیے ان کے تو بہت اچھے دوست رہے ہیں, یہ خود ان کی قیادت میں کام کرتے رہے پراجا صاحب. مین پراجا صاحب آج بھی پرائم منسٹر, جو موجودہ پرائم منسٹر ہے, جو میرے علم میں وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں رہتا ہے, وہ ہیلی کاپٹر سے جاتا ہے, وہ بنی والے میں رہتا ہے, ہیلی کاپٹر میں فواد چودھری کے اس کا 50 روپے پر میٹر کا کلومیٹر کا خرچہ آتا ہے. یہ تو آپ کا وزیر اور سر 1 کروڑ نوکریاں بھی وفاقی حکومت کا کہنا ہم دے چکے ہیں, وہ کہاں ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جو بندے باہر سے لگے نا بے روزگاری سے, وہ ان کو نوکریاں مل گئی. فواد چودھری گورنر باہر کے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے, 500 ارب روپیہ آ رہا ہے, 21 کروڑ آدمی کو ڈبا رہے تو فواد چودھری اس چیز کے جواب دیں گے. میں ان کو حکومت کا ترجمان یا حکومتی بندہ نہیں ہوں. فواد چودھری دیں گے یہ حکومت کیا ایسے لوگوں کو اتنی امپورٹنٹ منسٹریاں دی جائیں؟ حکومت نے بے روزگاری دی. کیا خان صاحب نے اتنے اہم عہدوں پر ایسے لوگوں کو فائز کیا ہے جن کو آپ لگتا ہے کہ جن کی سٹیٹمنٹ ارسپونسبل ہوتی ہیں؟ سیاست میں تو یہی ہے, سیاست میں تو یہی. چلے جی, چلے تصدق گوری صاحب نے سر تسلیم خم کیا. مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور ہمیں جوائن کیا ہے نادر گبول صاحب نے. آپ کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے. گبول صاحب سن سکتے ہیں؟ نادر گبول صاحب کیا آپ سن سکتے ہیں؟ ممکن ہے ان کا رابطہ منقطع ہو گیا ہو. میں پراچا صاحب کی جانب پر پروگرام کو مزید بڑھاتا ہوں. پراچا صاحب, آپ پی ایم عمران خان صاحب کے پرانے ساتھیوں میں سے ہیں اور ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم بننے کے بعد پی ایم صاحب نے خاطر خواہ, جس طرح نئی ملک صاحب کے ابھی انتقال ہوا, ان کے جنازے میں بھی نہیں آئے, آج آپ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی بھی راہیں الگ ہیں. وجہ کیا ہے؟ دیکھیے بات یہ کہ انسان کبھی پارٹی خود سے نہیں چھوڑتا, اس کو قیادت مجبور کرتی ہے پارٹی چھوڑنے کے لیے. ہم نے جس مقصد کے لیے پی ٹی آئی بنائی تھی, آج آپ نے دیکھ لیا اس کا رزلٹ کیا ہو گیا. ہم نے بنائی تھی غریب کے لیے پارٹی بنائی تھی, عام آدمی کے لیے, مڈل کلاس کے لیے پارٹی بنائی تھی. ہم نے پارٹی اس پہ نہیں بنائی تھی کہ بڑے بڑے وہی لوٹ مار کھسوٹ کرنے والے ڈیرے آ جائیں. اور آپ نے دیکھ لیا کہ آج سارے پاکستان کے جن لوگوں کو اگر یہ کہا جائے کہ پی ایم عمران خان صاحب کی عقل مندی تھی, ان کو پتا تھا کہ ان کے بغیر مجھے کوئی ووٹ نہیں کرے گا. اس طرح اگر یہ حکومت نہ لیتے اور عوام نے ان کے ساتھ آ جانا تھا, یہ 2018 کی حکومت نہ لیتے. چلے ٹھیک ہے, میں سوری پراچا صاحب, نادر گبول صاحب نے جوائن کیا. گبول صاحب سن سکتے ہیں؟ جی ہاں, بہت شکریہ گبول صاحب, آپ نے ٹائم دیا. سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ کب آپ پھر سے آپ کی واپسی ہو رہی ہے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں؟ آثار تو نظر آنے لگ گئے ہیں. دیکھیں, واپسی کی تو فی الحال کوئی امکانات نہیں ہے, مگر ہم اپوزیشن کا حصہ ضرور ہے اور عمران خان صاحب کے
खिलाफ हम मुत्तहिद हैं इस बुनियाद पे कि इमरान खान ने जो तारीखी महंगाई और बेरोजगारी पाकिस्तान में पैदा की है, तो उसके खिलाफ तो हम हर उस पॉलिटिकल पार्टी के साथ हैं। कैसे सॉरी फॉर इंटरप्ट, कैसे डिफेंड करेंगे? हमारे जराए कह रहे हैं कि ये जो आप धरना दिया आपने कराची में भी, कल आपका एक लोग थे वहां पे, सीएम सिंध भी थे, लेकिन ये खानापूरी हो रही है, आप रियल ऑपोजिशन का किरदार अदा नहीं कर रहे अभी भी, क्या कहेंगे? खानापूरी कैसे बोल सकते हैं? अगर हम लोग अपने वर्कर और सड़कों पे लेके आ गए हैं और हुकूमत के खिलाफ हम मुजाहरा कर रहे हैं, तो ये खानापूरी तो नहीं है ना। आप तो सर नादिर गबोल साहब सिंध हुकूमत की कुर्बानी भी दे रहे थे आप, और आप इस्लामाबाद को मफलूज कर रहे थे, आपको शायद बातें, वादे, तमाम चीजें याद होंगी, फिर अचानक आप पीडीएम से किनारा कर गए और आपने कहा जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। जी बिल्कुल, हमें ये खबर पड़ गई थी कि अगर हम इस्तीफे दे देंगे तो इमरान खान जो है ना बाई इलेक्शन करा के फिर रिगिंग करके वो फिर 2 तिहाई अक्सरियत अपनी पैदा कर लेता, तो उसका फायदा इमरान खान को ही मिलता। क्या कौन सा मकसद हम अचीव कर रहे थे? इसलिए हमने बेहतर ये समझा कि हम असेंबली में रह के असेंबली में इसको कन्फ्रंट करें, इसकी मुखालफत करें, और अवाम ने जो हम पे भरोसा किया, जो जिस में कामयाब हुए, उसकी बुनियाद पे हम हुकूमत के खिलाफ अपनी आवाज को उजागर करें, असेंबलीज में, सड़कों पे, प्रेस क्लब्स के बाहर, मीडिया पे। और अभी अल्लाह का शुक्र है वो हमारी स्ट्रेटजी कामयाब हुई है, बिकॉज इमरान खान अभी इतना गैर पॉपुलर हो गया है, उसकी पॉपुलैरिटी तमाम लोएस्ट पॉइंट पे है। लोगों को पता चल गया कि उसके पास कोई प्लान ऑफ एक्शन नहीं है, कोई इसके पास स्ट्रेटजी नहीं है कि पाकिस्तान के गरीब आवाम को कोई रिलीफ दे या पाकिस्तान की माशी हालात को बेहतर। चलें आगे बढ़ाते हैं। गबोल साहब, मैं पढ़ रहा था, कमरुज़्ज़मान कारा साहब कह रहे थे कि लॉन्ग मार्च भी होगा, हुकूमत भी जाएगी, तो लॉन्ग मार्च मुमकिन है कि आप करें, मतलब इस तरफ आपका इशारा था। क्या पीपल पावर आपके पास है? जिस तरह आपके जलसों में आपने देखा होगा कि न्यूज कवरेज के दूर दराज से आप अपने जलसों में लोग लेकर आते हैं, तो क्या आपके पास वो 80s वाला मतलब कारकुन है 90 और फिर 2007 में जिस तरह बीबी का इस्तकबाल हुआ, तो क्या अब अवाम निकलेगी और वो अवाम निकलने के साथ बैठ भी जाएगी, या फिर एक दिन के बाद वो धरना खत्म हो जाएगा? देखें, अभी पिछले हफ्ते ही हमने एक जलसा किया है कारसाज के जो शोधा है उनकी इतिहास के लिए, तो उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने हजारों कारकुन बाहर लेकर आए। और अब देखिए, अब वो बात नहीं रही कि पीपल्स पार्टी का कारकुन या नून लीग का सपोर्टर या जमात इस्लामी या JUI का सपोर्टर, अब तमाम पाकिस्तान के गरीब जो पाकिस्तानी है वो इतने परेशान हैं, वो तो फटने के लिए तैयार है। उनको तो सिर्फ एक, अगर हमने थोड़ी सी फुलझड़ी भी अगर हमने करीब ले गए उस आग के, तो वो तो बिल्कुल एक्सप्लोड हो जाएगा इमरान खान के खिलाफ। बिल्कुल आवाम निकलेगी, क्योंकि आवाम जान छुड़ाना चाह रही है। चले ठीक है नादिर गबोल साहब, आगे बढ़ता हूं मैं, लास्ट सवाल की जाने बढ़ता हूं। आपने कहा कि ठीक है, वफाकी हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है और उसके लिए एहतजाज भी जारी है, लेकिन अगर आपका लाड़काना और सिंध के दीगर शहरों में जाना हुआ हो तो वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर का बुरा हाल, और आप वहां के मामलात बखूबी मुझसे वाकिफ होंगे। आप तो तीसरा अदवार है आपका, आप हैट्रिक कर चुके हैं सिंध में, लेकिन लाड़काना की गली, मोहल्ले, सड़कें, मैं गया, पूरा घूमा वहां, लेकिन शायद 20 साल से 30 साल आज भी वो बैकवर्ड है। वाई? देखिए, जाहिर सी बात है, हर गली तो मैं नहीं कहूंगा कि लाड़काना की पेरेंट्स बनती है, मगर मेन रोड हमने लाड़काना में और दीगर सर बेनजीर साहिबा कहा करती थी, नादिर गबोल साहब, ये बीबी शहीद मोहतरमा का ये ख्वाब था कि मैं लाड़काना को पेरिस बनाऊंगी, लेकिन आज उनको गए हुए भी इतना अरसा हो गया कि अभी भी टाइम लगेगा पेरिस बनने में। जी, टाइम तो बिल्कुल लगेगा, क्योंकि आपको पता है कि हम थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, पाकिस्तान के पास वो ज़खायर नहीं है कि हम फ्रांस या जर्मनी का मुकाबला कर सके, तो आस्ते आस्ते एक ये लंबा सफर है और उसी तरफ हम बढ़ रहे हैं। अभी लाड़काना में भी अंडरपासेस, ब्रिजेस, फ्लाईओवर्स बने हैं, वहाँ पे भी डेंटल कॉलेज बनाया है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का शहर है और कभी भी लाड़काना को हम ऑब्वियसली अधूरा नहीं छोड़ सकते। और अभी बिलावल साहब तो उन्होंने इतने चेंजेस लाए हैं लाड़काना के अंदर के निसार खोड़ो साहब से भी उनका पौधा वापस लेके उन्होंने कहा मैं खुद ही देखूंगा लाड़काना को, और जो भी डेवलपमेंट वर्क होगी वो खुद ही मॉनिटर कर रहे हैं, इंक्लूडिंग कराची। अभी बिलावल साहब खुद ही मॉनिटर कर रहे हैं ताकि
कोई फिर बाद में बोल नहीं सके कि फिलाना रुकावट आई। आपको याद होगा चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को काफी मुश्किल का सामना था जनरल इलेक्शन में। जेयूआई को ठीक ठाक वोट पड़ गए थे, 70s में उनका फिगर आ चुका था। बिलावल साहब और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लाड़काना से ही हार जाते हैं। तो आपको लगता है ये बेड गवर्नेंस और जिस तरह आप वहां पे जो अवामी मामलात हैं वहां से आप चूक रहे हैं और अवाम आपसे परफॉर्मेंस का वोट मांगती है, अब वो शख्सियत पे वोट नहीं मिलेगा, अब काम जो करेगा उसको वोट मिलेगा और होना भी ऐसा चाहिए। तो कब आप लाड़काना और दीगर सिंध के शहरों को खुशखबरी सुनाएंगे? आज कराची से हटकर दूसरी बाकी जो सिंध के इजला है मैं उस पर आपसे सवाल कर रहा हूं जहां से आप मैंडेट लेकर आते हैं, क्योंकि बहुत सारे शिकवे सुनने को मिले हम जब गए। देखिए लाड़काना का तो एक वीडियो में आपको बाद में फिर अपने चैनल पे चलाना भी जरूर भेजिएगा सर। एक वीडियो निकली है पिछले इलेक्शन की निसार खोड़ो साहब के हल्के से। वहां पे रेंजर्स और पाकिस्तान के फौजी जो हमारे सोल्जर्स हैं वो डब्बे खोल रहे हैं, डब्बों में से चीजें निकाल रहे हैं, डाल रहे हैं। तो ये वीडियो बड़ी वायरल हुई थी, आपने भी शायद देखी हो। तो सर इन डब्बों को सर तो इन डब्बों को तो पीएम साहब खत्म कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन ला रहे हैं, लेकिन उस पर भी आपको एतराज है। वो फिर ना वो हाईजैक करना फिर ज्यादा आसान बना रहे हैं। उसमें फिर किसी की जरूरत ही नहीं होगी, ग्राउंड पे किसी शख्स की जरूरत ही नहीं होगी। वो सिर्फ एक बटन दबाएंगे, सारे जो तीर के निशान है वो डिलीट हो जाएंगे और बाकी जो निशान है वो सारे डिलीट हो जाएंगे और फिर बल्ले का निशान एक्सेप्टेबल होगा। तो ये बड़ा एक सॉफ्टवेयर अपडेट करना चाह रहे हैं, वो हम सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं करने देंगे। चलें जी, बहुत शुक्रिया नादिर गबूल साहब, आपने टाइम दिया, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ आपने बयान किया। पराचा साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। आज भी सिंध के शहरों में जब हम जाते हैं तो महरूमी है वहाँ पर, और लेकिन बदकिस्मती कहें या भुट्टो से मोहब्बत कहें अवाम की के मैंडेट अवाम फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देती है, या कहें कि कोई गिदड़ सिंह है उनके पास? नहीं, गिदड़ सिंह तो नहीं है। देखिए भुट्टो को जिस तरह से शहीद किया गया और जिस तरह से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया, पूरे पाकिस्तान के अवाम ने अपना कर्ज उतार दिया उनको वोट देके। अब वो आप वाली बात के अब शख्सियत परस्ती नहीं होगी, अब जो है आपके परफॉर्मेंस पर वोट पड़ेगा। सिंध के अंदर आप देखिए, लाड़काना हो या नवाब शाह हो या हैदराबाद हो या सखर हो या दादू हो, पैरों में जूतियां नहीं है लोगों की। बिल्कुल ऐसे ही ढंड कहते हैं सराइकी और सिंधी जबान में भी, पानी का ढंड लगी हो जहाँ पे जानवर और इंसान, कुत्ता और गाय और ऊंट और इंसान साथ पानी पी रहा है। स्कूल तो है ही नहीं। और वहाँ क्या सूरत हाल है, न सिर्फ सिंध के अंदर, पंजाब में भी ये सूरत हाल है, बलूचिस्तान में भी ये आपने अच्छी बात की कि जब आप कराची से बाहर जाते हैं तो एक अलग ही दुनिया आपको दिखती है। आपने बिल्कुल ठीक कहा, सारी जगह पे ये है। कराची के मज़ाफ़ात के अंदर भी वहाँ पे एक कमरे के अंदर 15-15, 10-10 लोग रहते हैं। मैं आपको खुद ले चलता हूँ, मेरा जो बड़ा वोट बैंक है इन्हीं इलाकों में है। तो उसमें हमें नजर आ रहा है, आपको नजर आ रहा है, इसकी सिर्फ एक ही चीज वजह ये है कि ये जो हुक्मरान तबका जो इस तरीके से अयाशों से अपने इलाकों में रहता है, जब वो निकल रहा है तो प्रोटोकॉल सरकारी के अलावा उनका अपने प्रोटोकॉल। लेकिन अगर आपके लिए आपके लिए बात कही जाए कि आप भी डीएचए में रहते हैं, आप भी एक अच्छे शाहाना घर में रहते हैं, लेकिन आपका वोट जो है वो एक कमरे में 10 रहने वाले लोग आपको वोट क्यों करें? आप तो वहां जाके रहे, उस इलाके में आपका पानी भी नहीं आएगा, उस इलाके में आपकी लोड शेडिंग भी जाएगी, शायद उस आवाम का आप दर्द महसूस करें। फिर देखिए, बड़ी अच्छी बात की आपने, वो मैं बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ। अच्छे घर में या अच्छी चीज पे रहना, ये परवरदिगार की मेहरबानी होती है इंसानों को, ऐसा ही है, ये जो अल्लाह देता है। लेकिन उन लोगों पर शफ़क़त से लुटा देना, हमारे दिल जो है उनकी, हम कहते हैं जिस तरह आप रह रहे हैं, जिस तरह अच्छा अब बंदा रह रहा है, ये लोग भी रहें, उनको उससे निकालने के लिए हम ये जद्दोजहद कर रहे हैं। हमें पता है कि अगर ये लोड शेडिंग ना हो, ये इनको स्कूल जाने के लिए हम अरेंजमेंट कर पीने का साफ पानी मिले, पीने का साफ पानी मिले, इनके इलाके में गटर सिस्टम, सूरज सिस्टम ठीक हो जाए, इनको पानी के लिए सुबह से लेकर शाम तक इनकी बच्चियां और औरतें ना खड़ी हों, पानी लेने के लिए नलों पे खड़ी हों। ये हाइड्रेंट्स क्या मुश्किल काम है यार, आपके सामने दिल्ली है, वो अंदर गुजराल को लोगों ने जिताया है ना, 2 चप्पल कैंची में। आज साइकिल पे सारे मिनिस्टर भी आते हैं, उसने क्या किया, सारे अखराजात खत्म कर दिए, सब मिनिस्ट्रियां खत्म कर दी, मिनिस्टर हैं अपने घरों से ऑपरेट कर रहे हैं। जमशेद दस्ती की मिसाल अगर इस मौके पर दी जाए, हमने तुमको आजमाया नहीं है। जमशेद दस्ती भी गधे पर सवार होकर कैंपेन चलाई, लेकिन अवाम ने उनको वोट भी दिया, लेकिन फिर उनका हशर आपने देखा। यही लोग जो उनके जो अब देखे ना, वडेरे के खिलाफ कोई सिंध में खड़ा हो सकता है? मुझे आप बताइए।
کیا حشر تو نہیں جمشید دستی پنجاب مظفر گڑھ، اور آپ نے دیکھا کہ بچو بھی اس پہ چھوڑے گئے اور آج وہ کیسی زندگی گزار رہے ہیں. دیکھیں ان سے غلطی جو ہوئی ہے نا جمشید دستی صاحب سے، وہ یہ ہوئی ہے کہ وہ خالی وہیں اپنے سرائکی بیلٹ میں جہاں ان کا حلقہ تھا وہیں رہ گئے. ان کو نکلنا چاہیے تھا دوسرے پارٹیوں سے، ہم جیسے آپ جیسے ان جیسے لوگوں سے مل کے چوز کرتے، لوگوں کو نکالتے، ٹیم بناتے، جدوجہد کرنا چاہیے. ان بڈیروں کے خلاف، ان بدماشوں کے خلاف لڑنے کے لیے آپ کو بڑی جدوجہد کرنی ہے. ان عوام کو ان کے چنگل سے نکالنے کے لیے جو گرفتار ہیں ان کے اندر میں پولیس مافیا، غنڈہ مافیا، کرپشن، یہ ایف آئی اے، کتنی ٹینکر مافیا، ہر طرف مافیا. آپ نے مافیا سے لوگوں کو جکڑ کے رکھا ہوا ہے، آپ نکلنے کا دے. ٹرانسپورٹ پوسٹ، ہاؤس بلڈنگ مافیا، آپ نے لوگوں کو ڈرا کے رکھا ہوا ہے. سرکاری ملازم حکومت سے ڈرتے ہیں آپ کے سامنے ججز ان کے حق میں فیصلے نہیں دے پاتے. پھر کتنی عمل، یعنی آپ دیکھیں کہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں یار اسلام آباد سے تبدیلی آتی ہے، لوگ کہتے ہیں فوج تبدیلی کر رہی ہے. یار لوگوں کو اب سمجھ لگ گئی ہے تو ان کا ووٹ بھی چوری ہوتا ہے. ان کو یہ بھی سمجھ میں لگ گئی کہ ہمارا نصیب خراب ہے. پاکستان کے لوگ بدقسمت ہوں گے کہ اگر ان کو ایک پرامن انقلاب کے لیے اب نکلنا ہوگا. ان کو سمجھنا ہوگا جن لوگوں کو بار بار انہوں نے 74 سال میں چنا، انہوں نے اس ملک کو کس کے لیے پراچا صاحب نکلے؟ حکومت گرانے کے لیے نکلی یا نئی حکومت بنانے کے لیے نکلے؟ حکومت اپنے حقوق لینے کے لیے نئے لوگ لائے نا. آدمی میں کہتا ہوں توڑ دو ان تمام چیزوں کو، ان چیزوں کو گرا دو جنہوں نے آپ کے بچوں کا حق لوٹ لیا ہے. ان لوگوں نے جنہوں نے پاکستان کو لوٹا، اربوں خربوں روپیہ انہوں نے لندن اور امریکہ اور دبئی کے اندر بڑی بڑی بلڈنگوں کے اندر جو ہے وہ انہوں نے بنا لیا، پورے پلازا بنائے ہوئے اور لندن میں. تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ وہی لوگ جو کہتے ہیں ہم انکوائریاں کریں گے، وہی لوگ کہتے ہیں کہ ہم تفتیش کریں گے. چور بھی وہی اور تفتیش بھی اسی سے کروا رہے ہو. یہ کون سا قانون ہے یار؟ ٹھیک ہے تصدق صاحب، آپ کے اس پہ تجزیہ کریں گے. سب سے پہلے میں آپ سے پوچھوں گا کہ سندھ کے دوسرے شہروں میں پاکستان پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ ملتا ہے، کراچی سے بھی ان کو مینڈیٹ ملتا ہے، لیکن سندھ میں تیسری بار وہ صاحب اقتدار ہیں. ووٹ تو ان کو پڑتا ہے سر. ابھی آپ پیپلز پارٹی کے رہنما سے بات کر رہے تھے، آپ نے ان سے لڑکانہ کی اور مختلف سندھ کے اندرون سندھ کی حالت، شہر کے بارے میں بتایا کہ یہ حالت ہے، جبکہ 4 سال سے اقتدار میں 4 دفعہ، چوتھا اقتدار ان کا چل رہا ہے سندھ کا. آپ ان کے فادر جو ہے نبیل قبول صاحب، وہ کئی دفعہ لہاری سے ایم این اے بنے، حکومت میں کئی دفعہ رہے، ڈپٹی اسپیکر بھی بنے، لہاری سے بنے، جب کہ رہتے ڈیفنس میں. لہاری سے ان کو ووٹ کیوں پڑتا تھا؟ صرف بے نظیر بھٹو کے نام پر، ذوالفقار علی بھٹو شہید کے نام پر. نبیل قبول صاحب کی کوئی سیاسی حیثیت نہیں. میرا تعلق بھی لہاری سے رہا ہے. میں لہاری میں ہی عبداللہ ہارون اسکول سے میٹرک کیا. میں نے آج بے نظیر جو یونیورسٹی بنی ہے میڈیکل، وہ لہاری ڈگری کالج ہوتا تھا، وہاں سے میں نے انٹر کیا. میں لہاری کی سیاست کو، لہاری کے لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں. ٹھیک ہے. پھر جو آج ان کے صاحبزادے بڑی بڑی پیپلز پارٹی کے دعوے کی باتیں کر رہے ہیں، ان کے فادر تو خود پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے ایم کیو ایم میں چلے گئے تھے، پھر واپس آ گئے. تو مجھے تو ایک یہ سمجھ میں آتا کہ پاکستان کے سیاستدانوں میں کہ کول آف فیل میں تضاد ہے. اب وہ سیزن قریب ہے سر، پھر شاید یہ پرندے ایک ٹہنی سے دوسری ٹہنی پہ ممکن ہے جائیں. آپ یہ دیکھیں کہ یہ پوزیشن ہے، اور آج لہاری کی یہ پوزیشن ہے. لہاری ہمیشہ، آپ لاڑکانہ کی بات کر رہے ہیں، سب نے ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر سب نے کہا. میں بھی چھوٹا تھا جب میں نے ذوالفقار علی بھٹو کو 77 کی کوئی اس میں دیکھا کہ وہ جلوس سے گزر رہے ہیں، میں نے کھڑے ہوئے دیکھا. تو بھٹو صاحب بھی لہاری کی 77 میں نے خود دیکھا اپنی آنکھوں سے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لہاری کو تو کوئی پیلس نہیں بنایا کسی نے، اور آج بھی کھنڈر ہے. جہاں سے بیوی شہید کا بیٹا الیکشن لڑتا ہے، ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا الیکشن لڑتا ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب، وہ ایک عام آدمی سے، پاکستان پیپلز پارٹی، ایک عام آدمی سے شکست سے دوچار ہو جاتے ہیں. چلیں، پھر میں بولتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے کام نہیں کیا، وہ پی ٹی آئی کے نمائندہ ہے، ٹھیک ہے، جو وہاں سے منتخب ہوئے. آج بھی لہاری کی یہ صورتحال ہے کہ لوگ پیپلز پارٹی کو گالیاں دے رہے ہیں، لوگ پیپلز پارٹی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. پیپلز پارٹی کراچی جیسے شہر میں اپنے ہی حلقے کو پیرس نہیں بنا سکی. پیرس تو دور کی بات ہے، بنیادی سہولتیں فراہم نہیں کر سکی. پھر وہ گینگ وار بنایا، کس نے بنایا؟ یہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی پہ انگلی اٹھا رہے ہیں گینگ وار؟ یہ تو سامنے ویڈیو سے لیے ہیں. وہ کیا نام ہے تمام لوگ سی ایم سے لے کر تمام لوگ کیا نام ہے اس کی دعوتوں میں گئے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے. ادیب صاحبہ بھی گئی ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ عزیر بلوچ یا گینگ وار ہے.
وزیر داخلہ آپ کا اس وقت ذوالفقار مرزا تھا، تو ہلکا ان کا تھا. تو لیکن ذوالفقار مرزا صاحب تو اسلحے کے لائسنس بھی دبنگ انداز سے بیٹھ کر نیشنل میڈیا پر کہہ رہے ہیں ہم نے دیا، لیکن ان پہ بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی. میں پرانے صاحب کے حوالے سے بات کروں گا. جو آپ نے جمشید دستی صاحب کا سوال کیا، جمشید دستی صاحب کو میں اچھی طرح جانتا ہوں. عام کلاس سے اوپر آیا، یو سی کا ناظم تھا، وہاں سے اوپر آئے، ٹھیک ہے. اور پیپلز پارٹی کے وہاں کے بڑے ہمارے دوست سردار کریم جتوئی صاحب، وہ ان کو اوپر لے کر آئے. وہ 2 سیٹوں سے لاسٹ جیتے. کریم جتوئی صاحب اپنی سیٹ ہار گئے، ٹھیک ہے نا، اپنے بیس پہ. تو اس کو کیوں زیرو کیا گیا؟ بڑی اچھی بات کی پراجا صاحب نے کہ پراجا صاحب نے کہا ایسے لوگ آگے آئے اور ملک بھر میں پھیلیں، جاگیرداری وڈیرا سسٹم کے خلاف کھڑے ہو جائیں. مگر یہ وڈیرا نظام جو ہے، جاگیردارانہ نظام اتنا مضبوط ہے کہ وہ اچھے پولیٹیشنز کو جو کامیابی سے آگے بڑھ رہا ہے اس کو ایسا زیرو کر دیتے ہیں، ایسا بدنام کر دیتے ہیں، تو اس کو تباہ و برباد اور نیست و نابود کر دیتے ہیں. ہم بینکنگ کی مثال لیتے ہیں تو بی سی سی سے بینک آغا حسن آبدی نے ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کے مقابلے میں کھڑا کر دیا. دولتیں یہاں آنے لگی مسلم ممالک کی. اس کے جنازے میں ایک شخص نہیں تھا حکومتی جب وہ بیچارہ مرا. اسی سمجھے میں کو لے گا بی سی سی سے ایک بینک کا وجود ختم ہو گیا. تو یہ جو قوتیں ہیں، راجہ صاحب بھی اپنی کوشش کر رہے ہیں کہ اسی طرح دیگر لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ گراس روٹ. بڑی اچھی بات کی کہ جو ہمارے پاس سلطیں سب اوروں کو بھی دی جائے، یہ ان کا ایک اچھا منشور ہے. مگر پراجا صاحب بھی جب بہت زیادہ آگے آنے لگیں گے تو پراجا صاحب کے لیے بھی یہ مشکلات کھڑی ہوں گی، جو ایک مافیا سسٹم ہے. اور پراجا صاحب بھی ان سے کمپرومائز کر لیں گے؟ نہیں، کمپرومائز نہیں کریں گے. چلو اگر کمپرومائز کرتے تو زیرو کر دیا جائے گا. نہیں کریں گے تو جیسا حالیہ مثال ایسے کئی آپ کو لیڈران ملیں گے، بڑی شخصیات ملے گی. سندھ میں بھی دیکھیں فاضل راؤ تو اس کو کلاڑیوں سے مار دیا گیا. اسی طریقے سے آپ کو میں ملائے تھی آنےسٹ لوگ تھے، ہیں آج بھی، پر وہ آگے نہیں لائے جاتے. ساجد صاحب خالد محمود سومرو JUI کے، وہ تو اپنے فادر کے اس پہ آئے، مدرسہ ہے وہ بڑا. یہ تو ابھی راشد محمود سومرو، ان کے والد بھی مارے گئے نا، شہید ہو گئے. تو ان کے دیکھو نا اسی کے نام پر آگے نا. یہاں بھی یہ کل خدا نہ خاصہ فضل الرحمان صاحب کو جو جاتا تو میرا خیال کا بیٹا میں نے سنبھال لے گا. تو یہاں پر صرف جماعت اسلامی کے علاوہ پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت ایسی نہیں ہے جو شخصیات پرستی پہ نہیں چل رہی ہو. عمران خان کا اگر خدا نہ خاصہ لازمی سب کو جینا پڑ رہا ہے، کل عمران خان نہیں ہوتے تو کوئی اس کے جانشین تو نہیں ہے نا. یہ تو بت پرست لوگ ہیں، ہم لوگ بت پرست لوگ ہیں. دیکھیں راجیو گاندھی کو مرے ہوئے زمانہ ہو گیا، وہ راجیو گاندھی آج تک منسٹر نہیں بن سکا. سونیا گاندھی کو انہوں نے کہا پرائم منسٹر نہیں بن سکتی کیونکہ یہ اس کی ڈو نیشنلٹی ہے، یہاں کی بون نہیں ہے بھارت کی. کانگریس کی کتنی دفعہ حکومتیں آئی ہیں، آج بھی اپوزیشن لیڈر تک نہیں ہے اپنا راجیو گاندھی کے صاحبزادے. چلیں ٹھیک ہے. پراجا صاحب لاسٹ میں چاہوں گا نوجوانوں کو کیا میسج دیں گے، کس طرح ملک کی تعمیر اور ترقی میں اپنا کردار ادا کریں؟ دیکھیں، میں اپنے نوجوانوں کو ایک ہی بات کرنا چاہتا ہوں. قائد اعظم محمد علی جناح نے 47 میں جو پاکستان ہمارے حوالے کیا تھا، وہ نوجوانوں کی سب سے زیادہ نوجوانوں میں اس نے حصہ لیا تھا. تو یہ وقت آ گیا پاکستان کے اس وقت کہ نوجوان نکلیں اور یہ جو فرسودہ نظام ہے اور یہ جو وڈیرے کا اور خرب پتیوں کا جو نظام ہے، جس میں انہوں نے کروڑ لگا کے اربوں کمانے کا جو نظام اور سسٹم ہے، اس کو تبدیل کرنے کے لیے ان نوجوانوں کو ہراول دستے کا کردار ادا کرنا ہوگا. اس کے لیے چاہے کچھ بھی کرنا پڑے، ایک دفعہ زور لگا کے ان دیواروں کو گرا دیا جائے. ایک دفعہ زور لگا کے ووٹ کی طاقت سے آپ ایسی جماعتوں کو، ایسے لوگوں کو آگے لے آئے جن کی نیت صرف پاکستان کو بنانے کی ہو. تو بالکل میں دیکھیں پرائم منسٹر کرتا تھا تو تھے ہم، اور جتنی میں نے محنت کی ہے، PTI کا ایک بندہ بتا دے کہ اس نے میرے برابر، میں آن ایئر کہہ رہا ہوں، جتنی میں نے محنت کی کسی نے نہیں کی ہے. اس کراچی کے اندر سب سے بڑا عوامی جلسہ میں نے عمران کا کیا، ٹھیک ہے، ایک دفعہ بھی کیا، کئی دفعہ کیا. سب جانتے ہیں کہ میں نے کس طرح سے محنت کی ہے. لیکن آپ بات یہ ہے کہ ہم نے جب دیکھا کہ جو بات میں آپ سے کر رہا ہوں، عمران خان صاحب کی وجہ سے چھوڑا یا دوسرے لوگوں کی وجہ سے؟ جو میری بات ہے اس ایک ہی ہے، پاکستان کو تبدیل کرنے کے لیے عوام کو ایک دفعہ نکلنا ہوگا. چاہے کسی کو بھی لے آئیں، ایسے کو لے آئیں جس کی نیت صحیح ہو، جو اخراجات پہ قابو پا لے. اگر آپ یقین کریں جو کہا گیا
गवर्नर हाउस, सीएम हाउस, प्राइम मिनिस्टर हाउस, वजारती महल, ये प्रोटोकॉल, ये एमएनए के हॉस्टल्स, इनके खर्चे खत्म कर दें। जिसको शौक है एमएनए बनने का, एमपीए बनने का, सेनेटर बने, लेकिन इन पाकिस्तान के अवाम भूखे मर रहे हैं और आप अयाशियां कर रहे हैं। यहां 1 करोड़ आदमी भूखा सोता है, आप अयाशियां कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर आप जो है अरबों के खरबों के टिकट लगा के पाकिस्तानी जहाज एक फ्लाइट का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप हमारे मुल्क के लोग भूखे सो रहे हैं, यहां तालीम नहीं है, यहां पानी नहीं है, यहां लोगों को सहूलत नहीं है। तो लोग खुदा के वास्ते, मैं कहता हूं कि अल्लाह के वास्ते पाकिस्तान को छोड़ दो। नहीं छोड़ते तो अवाम को मैं कहता हूं हाथ जोड़ के एक दफा निकलो अपनी बच्चों के लिए, अपने लिए। कल हम नहीं होंगे, हम एक एज के उस हिस्से में जा पहुंचे हैं कि हमारा कोई भरोसा नहीं, लेकिन हमारी नीयत साफ है, हम पाकिस्तान को बनाना चाहते हैं। लोगों को हमारा यही मैसेज है कि यार आओ, खड़े हो जाओ। हमें नहीं कोई शौक प्राइम मिनिस्टर या पीएम या एमएनए बनने का, लेकिन लोगों को ऐसे को ले जाओ, उनको सब जगहों पहुंचाए जो एमएनए हाउसों में नहीं रहे। हमने आप यकीन को जो पार्टी बनाई थी, हमें यही कहा गया था कि मसाजिद के अंदर फैसले हुआ करेंगे, हम नहीं रहेंगे पीएम हाउस में, हम नहीं रहेंगे सदारती महलों में। और हुआ क्या आपके सामने, अभी फिर वो सिस्टम चाहिए। नहीं रह रहे सर यार आप छोड़े एक बात को, आप तो छोड़ दें। जो आप प्राइम मिनिस्टर हाउस में रह रहे हैं, अगर आप प्राइम मिनिस्टर हाउस को जिस अपने जाति घर को प्राइम मिनिस्टर हाउस डिक्लेयर कर दे तो डबल खर्चे हो जाते हैं, वहां पे पूरे खर्चे करने पड़ते हैं। ये बात कर दिया। ठीक है, बहुत अच्छी बात की फराज साहब, आपके जज्बात की कदर है और होना भी यही चाहिए। कि हमें याद है कि भुट्टो साहब ने नेशनलाइजेशन पर काम किया था और बहुत सारे उस वक्त जागीरदार और बहुत सारे जिम्मेदार लोगों से जमीनें लेकर गरीबों में तकसीम तक की। और आज भी शायद वही वक्त है कि आम आवाम जो एक लकीर से नीचे रहने वाला तबका है, उनकी फलाह और बहबूद के लिए काम किया जाए। ऐसी उम्मीद के साथ कि मेरा मुल्क शाद व आबाद रहे। साजिद हुसैन को इजाजत दीजिए, मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफिज।